अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी वार्म वेलकम। आप देख रहे हैं आज पाकिस्तान, मैं हूं सिद्रा इकबाल। और इस वीकेंड पे जी एक दफा फिर हुआ शायकीन क्रिकेट के दिल पे एक संगीन वार, जब हमने देखा कि बगैर खेले ही न्यूजीलैंड की टीम पाकिस्तान से रुखसत हो गई। बहुत चहमगोइयां हुई, बेहतरीन सिक्योरिटी के इंतजाम थे, जिससे पहले वो बहुत मुतमईन भी थे, लेकिन यकायक क्या हुआ कि उनको लगा कि खतरात बाहक बहुत ज्यादा संगीन हैं। और इसके ताने बाने आपने ओवर द वीकेंड देखा कि बड़ी तकलीफें हुई हैं। और यकीनन हमने इसके ऊपर, जैसे कहते हैं ना, दिल के अरमा आंसुओं में बह गए, लेकिन मुस्कुरा के उसको कवर करने की कोशिश की। आपने देखा होगा ऑन एयर बहुत सारी मीम्स भी चल रही हैं, सोशल मीडिया पे भी गर्दिश कर रही हैं, लेकिन हकीकत यह है कि इससे बहुत बड़ा धचका लगा है क्रिकेट फैंस को। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट एंड एनालिस्ट, और यकीनन उनकी इस बारे में बड़ी एक आप उनकी राय सुनते भी रहे ओवर द वीकेंड। लेकिन हम जानना चाहेंगे, लोगों ने कहा जी साजिश हुई है, तो साजिश की शुरुआत कहां से थी, इसके ताने बाने कहां से जाकर मिलते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मिर्जा इकबाल बेग साहब। अस्सलाम वालेकुम इकबाल साहब। वालेकुम अस्सलाम सिद्रा, सुबह बखैर। सर सुबह तो बहुत अच्छी है, लेकिन साथ साथ जो दिल के इस वक्त तकलीफ है उसको कैसे बयान किया जाए। आप बताइए हुआ क्या। लोगों ने कहा जी 20 अगस्त के करीब गार्डियन में एक आर्टिकल लिखा था एक भारतीय जर्नलिस्ट ने, और उसमें इंदिया दिया था कि ऐसा कुछ होने वाला है, और उसके बाद हमने देखा कि उसकी कही हुई बात पे कान धरे गए। ये क्या मामला है सिद्रा? इंटरेस्टिंग बात है कि जिसने आर्टिकल लिखा था उसका नाम अभिनंदन था। आपको याद है जो पायलट हमने पकड़ा था उसका नाम भी अभिनंदन था। लेकिन ये एक साजिश लग रही है। और कल तो न्यूजीलैंड क्रिकेट काउंसिल के जराये ने इस बात की तस्दीक की है कि 5 आईज जो है, 5 ममालिक की इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं, जिनमें अमेरिका, बरतानिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड शामिल है। उन्होंने जो है वो टिप दी न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम को, न्यूजीलैंड क्रिकेट काउंसिल को, कि आपकी टीम को थ्रेट है। और बगैर कोई सबूत फराम किए हुए न्यूजीलैंड की क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान का दौरा मंसूख कर दिया सिद्रा, जो क्रिकेट में कहीं नजर नहीं आता। जिस तरह की सिक्योरिटी, बहुत बातें हो चुकी हैं, जिस तरह की सिक्योरिटी पाकिस्तान ने उनको दी थी सरबराह मुमलिकत के बराबर। तो मैं समझता हूँ न्यूजीलैंड का ये दौरा कैंसिल होना न सिर्फ ये कि शायकीन क्रिकेट के दिल टूट गए, हम सब दिल बर्दाश्त है, इस क्रिकेट को एक नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचेगा। और आइंदा आने वाले वक्त में, क्योंकि हम रात से इंतजार कर रहे हैं, 4 घंटे का फर्क है पाकिस्तान और इंग्लैंड के वक्त में, कि इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड कब ऐलान करता है कि उसकी टीम आ रही है या नहीं आ रही। 13 और 14 अक्टूबर को उन्होंने 2 T20 इंटरनेशनल मैचेस रावलपिंडी में खेलना थे, वर्ल्ड कप में दुबई में शिरकत के लिए जाने से कबल। तो अब देखते हैं कि इंग्लैंड एंड वेल्स क्रिकेट बोर्ड क्या फैसला करता है। अच्छा, इसमें इकबाल साहब एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है, और सूरत हाल पेचीदा हो जाएगी, लेकिन गैर मुसद्दिका खबरें कई हमारे जर्नलिस्ट ने सोशल मीडिया में दी कि न्यूजीलैंड की टीम के वापस जाने में ये जो टिप जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, वो कहीं बरतानवी हाई कमीशन जो कि पाकिस्तान में मौजूद है उसकी तरफ से दिया गया। लेकिन फिर इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट हम ये देखते हैं कि जिस दिन इन्होंने अपना दौरा मनसूख किया, उसी दिन शायद एक लॉलीपॉप की तरह पाकिस्तान को बरतानिया की रेड लिस्ट से निकाल दिया गया। इसमें कोई जोड़ आप देखते हैं? हालांकि क्रिश्चियन टर्नर जो कि हाई कमिश्नर ऑफ यूके टू पाकिस्तान है, उन्होंने इसकी वजाहत दी कि जी हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन आप इस बारे में क्या राय रखते हैं? देखिए सिद्रा, इस हवाले से कुछ कहना कबल वक्त होगा। आपने खुद कह दिया, क्रिश्चियन टर्नर ने एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने बिल्कुल कैटेगोरिकली इस बात की तरदीद की थी कि उनका कोई हाथ है। लेकिन घूम फिर के बात वही आ जाती है कि 5 आईज, कि जिसमें बरतानिया भी शामिल है, जिसमें अमेरिका भी शामिल है। बाज लोग तो इसको कनेक्ट कर रहे हैं कि पाकिस्तान अर्जेंटाइन को जो तैयारे बेच रहा है, दूसरे ममालिक को अर्जेंटाइन ने मना कर दिया। एक इसमें साजिश भी हो सकती है। बाज लोग ये कह रहे हैं कि अफगानिस्तान की जो सिचुएशन है और जो पाकिस्तान का झुकाव है तालिबान की तरफ, या पाकिस्तान चाइना का जो झुकाव है, तो पाकिस्तान को झटका देने के लिए, हालांकि वही नेटो फोर्सेस के फौजी थे जो इस्लामाबाद आए, वहां होटलों में ठहरे और फिर उसके बाद उनको सेफ पैसेज दिया गया। मैं समझता हूँ अभी तक जब तक चीजें अनफोल्ड नहीं होती सिद्रा, उस वक्त तक हम हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकते। लेकिन ये बात तो तय है कि साजिश जरूर हुई है, वरना इस तरह से 4 घंटे कबल कोई टीम जो है इनकार कर दे कि हम ग्राउंड नहीं जा रहे। आप देखें 4000 रावलपिंडी पुलिस के एहलकार तैनात थे मैच वाले दिन, 350 जो थे वो ट्रैफिक पुलिस के एहलकार थे, 50 पिकेट्स बनाई गई थी। हमारे SSG कमांडोज, हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जिसमें ISI भी शामिल है, वो सब उनकी हिफाजत पर मामूर थे। मेट्रो सर्विस रावलपिंडी की बंद कर दी गई थी। और इससे ज्यादा क्या सिक्योरिटी चाहते हैं? मेरी तो समझ में नहीं आता कि सिर्फ और सिर्फ एक
الرٹ کی وجہ سے، جس کا کوئی ثبوت انہوں نے اب تک فراہم نہیں کیا ہے، ایک الرٹ کی وجہ سے اس طرح سے دورہ منسوخ کر کے چلے جانا. چلے آپ ایک میچ نہ کھیلتے، آپ 2 میچ نہ کھیلتے، آپ ون ڈے سیریز نہیں کھیلتے، لیکن 25 ستمبر سے سدرا جو T20 سیریز ہو رہی تھی، جو نیوزی لینڈ کے لیے بھی اور پاکستان کے لیے بھی T20 ورلڈ کپ کی تیاریوں کا حصہ تھی، آپ وہ تو کھیلتے. لیکن اقبال صاحب، آپ کے قطع کلامی کی معافی چاہوں گی، مجھے یہ بتائیے کہ اگر ہم اوور آل سیناریو دیکھتے ہیں، آپ نے 5 آئیز کا بار بار یہاں پہ ذکر کیا، بگ 3 کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ایک روایتی حریف ہے تو صحیح، بھارت کو تو پہلے دن سے، یعنی اس پہ آپ یہ دیکھیں کہ جب سے افغانستان میں طالبان کا ٹیک اوور ہوا ہے، ان کی پورے میڈیا کو اس وقت مرچیں لگی ہوئی ہیں، وہ بار بار پاکستان کو اس میں ملوث کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن اگر ایک طرف ان کی اس بات کو مان لیا جائے کہ پاکستان کا کوئی ہاتھ تھا اور پاکستان کا ایک جھکاؤ یا سپورٹ طالبان حکومت کو حاصل ہے، تو پھر اس سیکیورٹی تھریٹ کی، یعنی ایک طرف اس کے تانے بانے بھی طالبان سے جوڑے جا رہے ہیں، داعش سے جوڑے جا رہے ہیں، IS سے جوڑے جا رہے ہیں، جن کی طرف سے یہ تھریٹ تھا، وہی آپ نے کہا مفروضے کی بنیاد پر ہے، ایک ٹپ ہے، ایک الرٹ ہے، جس کا کوئی اس وقت دیکھ سکتے ہیں ہم کہ اس میں کوئی وزن نہیں ہے، کوئی ثبوت اس کے بارے میں نہیں دیا جا سکتا. آپ بھارت کو ملوث پاتے ہیں اس سازش میں؟ دیکھیں، لگتا تو یہی ہے کہ پس پردہ بھارت کا ہاتھ ہے. سدرا، آپ نے جو بگ 3 کی نشاندہی کی، بگ 3 میں بھارت، آسٹریلیا اور انگلینڈ شامل ہیں، اور نیوزی لینڈ ان کا بغل بچہ ہے. کیونکہ آپ دیکھیں ابھی حال ہی میں جو ششانک منوہر تھے، جو ICC کے چیئرمین تھے، ان کو ہٹا کر بھارت نے سپورٹ کیا. نیوزی لینڈ کے گریگری بارکلے جو ہیں وہ ICC کے صدر بنے. تو اور ان کا ایک گروپ ہے، بڑا تگڑا گروپ ہے، کیونکہ بھارت جو ہے وہ جو ICC کے میجر ایونٹس ہوتے ہیں، جس میں ورلڈ کپ، ICC T20 ورلڈ کپ، چیمپئنز ٹرافی، ان تمام ایونٹس کے جو میجر اسپانسرز ہیں، دے آل بیلونگ ٹو انڈیا. تو بھارت کا سپورٹ تو ہے، اور بھارت پاکستان میں کرکٹ کو پنپتے پھلتے پھولتے نہیں دیکھنا چاہتا. آپ کو یاد ہوگا 3 مارچ 2009 کو جب سری لنکن کرکٹ ٹیم پر گدافی اسٹیڈیم لاہور کے باہر اٹیک ہوا تھا، تو اس میں بھی بھارت کی انوالومنٹ کے حوالے سے باتیں کی جا رہی تھی. تو بھارت نہیں چاہتا، مجھے تو لگ رہا ہے. اور جس طرح آپ نے صحیح نشاندہی کی سدرا، جو ان کا سوشل میڈیا ہے، جو ان کا میڈیا ہے، جس طریقے سے وہ خوشی کے شادیانے بجا رہے ہیں، تو سمجھ میں نہیں آتا. اس کا مطلب ہے ان کو زیادہ خوشی ہے اس دورے کے. اچھا اقبال صاحب، انفارچونیٹلی صرف ان کو خوشی نہیں ہے، وہ کہتے ہیں نا گھر کا بیدی لنکا ڈھائے. ہمارے یہاں اس پورے سچویشن کو سیاسی طور پہ بھی استعمال کیا جا رہا ہے. پھر ہم نے دیکھا کہ PCB میں بڑے میجر چینجز آئے تھے حال ہی میں ہی، اور رمیز راجہ صاحب کی مخالفت میں بھی اس سچویشن کو استعمال کیا جا رہا ہے. تو لوکلی کیا کہیں گے، سیاست پہ نہیں آتے، لیکن PCB کے جو چینجز ہیں اور انٹرنلی اس دورے کے منسوخ ہونے پہ کیا اثر پڑا ہے PCB پہ؟ سدرا، جن سیاست دانوں نے بیانات دیے تھے ان کی تو بڑی بیشنگ ہو رہی ہے، آپ کو پتا ہے. کیونکہ جب بھی کوئی برا وقت آتا ہے تو پاکستانی قوم تمام تر اختلافات بلا کر یکجا ہو جاتی ہے، اتحاد کے ساتھ ان کا سامنا کرتی ہے. اور ہم بڑے بہادر لوگ ہیں پاکستانی، چاہے کچھ بھی ہو انٹرنل معاملات. لیکن جہاں تک آپ نے رمیز راجہ کی بات کی، رمیز راجہ ایک انرجیٹک آدمی ہے، 59 سال ان کی عمر ہے. پچھلے جو چیئرمین تھے، پریزیڈنٹ تھے ہمارے PCB کے چیئرمین تھے احسان مانی صاحب، وہ 77 برس کے تھے. تو رمیز سے توقعات تو بہت وابستہ ہے. لیکن ان کے آتے ہی جس طرح کے ایونٹ شروع ہو گئے، اس ایونٹ کو میں کنیکٹ نہیں کروں گا، لیکن دیگر ایونٹ جس طرح ٹیم کا اعلان 6 ستمبر کو کر دیا گیا، جس طرح مصباح الحق وقار یونس نے استعفیٰ دے دیا، جس طرح خبریں اڑا دی گئیں کہ بابر اعظم کو ٹیسٹ کپتانی سے ہٹایا جا رہا ہے، تو مشکلات تو پیدا کرے گی لابی. کیونکہ رمیز راجہ نے یہ واضح سگنل دے دیا ان لوگوں کو جو سفارش کی بنیاد پر انکمپیٹنٹ لوگ جو PCB میں بیٹھے ہیں. تو لازم بات ہے کہیں نہ کہیں کھچڑی تو پک رہی ہے. لیکن اس معاملے میں بھی وہ لوگ پس پردہ تو خاموش ہے. ہو سکتا ہے اس معاملے میں وہ ان کے دل بھی مسرور اور شادہ ہوں. بالکل بالکل. لیکن اٹ از ڈیفینیٹلی ٹف ٹائم فار پاکستان کرکٹ. آنے والے انٹرنیشنل ٹورنامنٹس اور خاص طور پہ T20 ورلڈ کپ میں انشاءاللہ تعالیٰ پوری قوم کی دعائیں ہماری ٹیم کے ساتھ ہیں کہ وی آر گوئنگ ٹو ٹرن دا ٹائڈ. بہت بہت شکریہ اقبال صاحب. اس میں جاتے جاتے ایک چیز ایڈ کر دوں. آپ نے T20 ورلڈ کپ کی بات کی سدرا. 26 اکتوبر کو 24 کو بھارت سے، 26 اکتوبر کو ہمارا نیوزی لینڈ سے میچ ہے T20 ورلڈ کپ میں. اور ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی تمام تر توانائیاں اور اپنی تمام تر صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے کیوی ٹیم کو شکست دیں اور صحیح میسج دیں کہ پاکستان کے ساتھ انہوں نے بڑی زیادتی کی. انشاءاللہ تعالیٰ. بہت بہت شکریہ اقبال صاحب. بلکہ پوری قوم کی دعائیں ہمارے گرین شرٹس کے ساتھ ہیں. اور واقعی کڑا وقت تو ہے ہم پہ، جتنی بھی وار کر لیں ہم بھی یہیں کھڑے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ویل میک اے بگ کم بیک. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اینڈ ویل بی رائٹ بیک.